अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम बाकायदा अपनी आज की 5वीं सालाना सीरत सैयदुल बशर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस का आगाज तलावते कलाम इलाही से करते हैं। मैं तलावते कलाम इलाही के लिए दावत देता हूँ हमारी इस मस्जिद के मुदर्रिस मोहतरम जनाब हाफिज अब्दुल्ला तारिक को कि वो तशरीफ़ लाए और तलावते कलाम इलाही से हमारी इस महफ़िल व मजलिस का आगाज़ फरमाए। मोहतरम जनाब हाफिज अब्दुल्ला तारिक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा काना अलन नबी मिन हरजिन फीमा फ़रज़ल्लाहु लहु सुन्नतल्लाहि फ़िल्लज़ीना ख़लौ मिन क़ब्ल व काना अम्रुल्लाहि क़दरन मक़दूरा। الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم.